अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। हाउ आर यू ऑल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे। व्यूअर्स, कदीम मिस्री फ़न तमीर के बकिया हिस्से का एपिसोड 10 में जिक्र करेंगे। ऐसे इन्फॉर्मेटिव, नॉलेज और हिस्ट्री से मुतल्लिक़ वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मज़ीद वीडियो अपलोड होने की सूरत में बरवक्त नोटिफिकेशन मौसूल हो सके। जिसका चेहरा कमल के फूल की मानिंद खिलता था। स्टूनों की ये किस्म शगुफी स्टून कहलाती थी। इसका चेहरा एक शर्माए फूल से मुमासलत रखता था। और जेल स्टून, जो शायद जोसर के हरम के कम्प्लेक्स में सेट कोर्ट में नस्ब होने की वजह से सबसे ज्यादा मशहूर और नामवर है। लेकिन ये कहना बजा होगा कि मिस्री फन तमीर में ये जेल स्टोन इस कदर वसी पैमाने पर इस्तेमाल हुआ था कि ये मुल्क के एक सिरे से लेकर दूसरे सिरे तक पाया जा सकता है। जेल इस्तेहकाम और मजबूती के लिए एक कदीम अलामत समझा जाता था और कसरत से स्टूनों में या बुनियाद पर सिरे पर इस्तेमाल होता था। जाहिरी तौर पर ऐसा गुमान होता था कि जैद आसमान को थामे हुए है। जैद पूरे स्टून में भी जलवा फरोज होता था। दौरे वस्ता की बादशाहत के दौरान में मकानात और दीगर इमारतें मिट्टी की ईंटों से तमीर होती थी। पत्थर सिर्फ मंदिरों और यादगारों के लिए इस्तेमाल होता था और ये आम तौर पर चूने का पत्थर, रेत का पत्थर और ये बाज़ सूरतों में संगे हारा होता था, जिसको बरोए कार लाने के लिए सबसे ज्यादा महारत और मुशाकी दरकार होती थी। ये बहुत ही दकीक काम होता था। खवारतम मक्ता शहर में अमनमहात सालिस का निजी हरम का कम्प्लेक्स वस्ता बादशाहत का एक बहुत ही गुमनाम शाहकार था, जो कि अरसा दराज कबल मनहदम हो गया। ये कम्प्लेक्स बहुत ही वसी और रीज था, जिसमें 12 तवील और कशीदा अलग-अलग गुजरगाहें थी, जो स्टूनों से मजीन बरामदों और अंदरूनी दलानों के फराख हिस्से में एक दूसरे के बिलमुकाबिल आरास्ता थे। अंदरूनी दलानों का सिलसिला इस कदर पचीदा कि इसे हेरोडोटस ने बुलबुलैया के नाम से मंसूब किया, जो कि इनकी तरतीब नहायत पेचीदादार थी। गुजरगाहों और दलानों को राहदारियों और साहिबानों और सुरंगों के जरिए मजीद बेहतर पेचीदादार अंदाज में जोड़ा गया था, ताकि कोई जाए किसी जाने पहचाने हाल में गुजरे लेकिन एक गैर मानूस मोड़ ले और कम्प्लेक्स के एक ऐसे बिल्कुल मुख्तलिफ इलाके में से नमूदार हो जिसका ख्याल इसकी अकल के किसी दरीचे में भी ना आया हो। जालदार गलियों और पत्थर के प्लगों से मेहरबंद जाली और बनावटी दरवाजे बादशाह के हरम में वाक़े मरकजी तदफीन के हुजरे की हिफाजत के लिए जाहिर को उलझाने और जलाने का फर्ज अदा करते थे। कहा जाता है कि इस हुजरे को संगे हारा के एक ब्लॉक से काटा और तराशा गया था और इसका वजन 110 टन था। हेरोडोटस ने दावा किया कि ये इन सब अजायबात से ज्यादा मुतासिर कुन है जिनको इसने अपनी चश्म की जीनत बनाया था। में शाही खानदान के चश्म चिराग अमनमहात सालिस जैसे बादशाहों ने मिस्री आर्ट और फन तमीर के मैदान में बेशबहा कीमती खिदमत सर अंजाम दी और इस जौहर को मजीद निखारा। इसके साथ साथ ये भी देखा गया है कि इनकी हिकमत अमली को इनके जानशीन 13वें शाही खानदान ने भी रवा रखा। हम 13वें शाही खानदान की हुकूमत कदरे कमजोर रही और नापायदार थी और इस खानदान की हुक्मरानी का सूरज बहुत कम अरसे तक रोशन रहा। हत्ता के मरकजी हुकूमत की ताकत इस हद तक गिर गई। अक्सोस नामी एक हाजी ग्रोह जेरी मिस्र में नमूदार हुआ, जबकि नुबाई बशिंदों ने जनूब में कुछ रकबे पर कब्जा जमा लिया और इस दौर को मिस्र का दूसरा अहद वस्त कहा जाता है, जिसमें फनून लतीफा के मैदान में बहुत कम तरक्की देखने में आती है। हक्सूस को थीबस के अहमद अव्वल ने दरबदर किया, जिसने इसके बाद नुबाई बशिंदों से मिस्र की जनूबी सरहदों को महफूज रखा और इस दौर का आगाज किया, जिसे मिस्र की दौलत जदीद के नाम से मौसूम किया जाता है। इस दौर में दौलत कदीमिया के बाद पहली मर्तबा चंद इंतहाई शानदार तमीराती कारनामे देखने को मिले। शायरीन इस रात से हैरान और मुतजस्सिस हैं। गीजा में हराम कैसे बनाए गए थे। हतशबसोत के तदफीनी कम्प्लेक्स करनाक में मौजूद अमून का मंदिर अमन हतीब सालिस की सरपरस्ती में तमीर शुदा बेइंतहा तमीरात का सिलसिला, रमसीस सानी के दौर में होने वाली शानदार तमीरात, ऐसा के अबू सिंबल से अंगश्त बदनदार रह जाते हैं। दौलत जदीद के हुक्मरानों ने सल्तनत के तौर पर मिस्र के नए ओज और रिफ्त को मद्देनजर रखते हुए बड़े पैमाने पर तमीरात का सिलसिला जारी रखा। मिस्र का साबका कभी भी किसी बदेशी ताकत से ऐसे नहीं हुआ था जैसा कि हक्सोस ने इनकी आहनी जमीन पर बायो जमा लिए
اور احمس اول نے انہیں نکال باہر کرنے کے بعد مصر کی سرحدوں کے ارد گرد احاطہ حاجز بنانے کے لیے فوجی مہم شروع کی۔ ان علاقوں کو اس کے جانشینوں نے مزید وسعت عطا کی، خاص طور پر یہ فریضہ تحتمس ثالث نے انجام دیا، یہاں تک کہ مصر ایک ایسی سلطنت کا مرکز تھا جو شام سے لے کر لیوانٹ، لیبیا اور نوبیا کے جنوبی سرحدوں تک پھیلی ہوئی تھی۔ اس دوران مصر بے حد دولت مند اور متمول ہو گیا اور مال کی فراوانی اور ریل پیل تھی، اور مردہانوں کے احاطے اور یادگاروں کی تعمیر پر صرف کر دی گئی۔ سب میں سب سے بڑا کرناک میں واقع امون را کا مندر ہے۔ مصر کے دیگر تمام مندروں کی طرح اس نے داستان ماضی، عام لوگوں کی زندگیوں اور دیوتاؤں کی تعظیم کی ذمہ داریوں کو بخوبی نبھایا، لیکن اس کی تعمیر ایک پہم جاری رہنے والی سلسلہ تھی، کیونکہ دولت جدید کا ہر بادشاہ اپنے تئیں اس میں اضافہ کرتا رہا۔ یہ جگہ 200 ایکڑ سے زیادہ رقبے پر محیط تھی اور یہ باب اعظم کے ایک سلسلے پر مشتمل ہے۔ یہ پائلنس یادگاری دروازے ہوا کرتے تھے جو اوپر کی طرف کنگنیوں تک مہروتی صورت میں اٹھایا جاتا تھا، صحنوں، دیوانوں اور چھوٹے مندروں کی جانب کھلتے تھے۔ پہلا باب اعظم ایک وسیع دربار کی جانب کھلتا ہے جو آنے والے زائرین کا تجسس مزید بیدار کرتا ہے اور اسے اس مندر کے اسرار و رموز پرکھنے کی دعوت دیتا ہے۔ دوسرا پائلن سٹون دار دربار کی جانب کھلتا ہے جس کی پیمائش 337 فٹ اونچائی اور 170 فٹ چوڑائی ہے۔ ہال کو 134 ستونوں کی جانب سے سہارا دیا گیا ہے جو کہ 72 فٹ لمبے اور جن کا قطر 11 فٹ ہے۔ محققین کا اندازہ ہے کہ صرف مرکزی مندر کے اندر ٹونر ڈیم اسقف کی جسامت اور حجم کے برابری کی 3 عمارات فٹ ہو سکتی ہیں۔ بنسن بیان کرتے ہیں کہ کرناک کا مندر اس کرۂ ارض پر اب تک کا سب سے قابل ذکر مذہبی کمپلیکس ہے۔ اس کے 250 ایکڑ پر محیط مندر و معبد، چوکھنٹے، ستون اور مجسمے 3000 سال سے زائد عرصہ قبل تعمیر کیے گئے ہیں، جو مصری فن اور فن تعمیر کے بہترین پہلوؤں کو پتھر کی ایک عظیم تاریخی یادگار کی صورت میں ظاہر کرتے ہیں۔ دوسرے تمام مندروں کی طرح کرناک ہم آہنگی اور توازن کے اصول پر مبنی فن تعمیر کا ایک شاہکار ہے جو زمین سے آسمان کی طرف باضابطہ طور پر اٹھتا دکھائی دیتا ہے۔ اس عمارت اور کسی بھی دوسری عمارت کے درمیان بڑا فرق اور اس کا عظیم الشان رقبہ و معیار اور تخیل و تصور کی وسعت ہے۔ عمارت میں حصہ ڈالنے والے ہر حکمران نے اپنے پیشتروں سے زیادہ ترقی کی، لیکن ان لوگوں کی خدمات کو بجا طور پر تسلیم کیا گیا ہے جو پہلے گزر چکے تھے۔ جب تحتمس ثالث نے اس مندر میں اپنا تقریبی ہال تعمیر کروایا تو ایسا احتمال ہوتا ہے کہ اس نے شاید سابقہ بادشاہوں کی یادگاروں اور عمارتوں کو مسمار کر دیا ہو جن کی عظمت و حشمت کا اعتراف اس نے ایک نوشتہ کی صورت میں کیا تھا۔ ہر مندر مصری ثقافت اور عقیدے کی علامت اور نشانی ہے، لیکن کرناک کے مندر نے اس امر کی ضمانت واضح انداز میں بہت بڑے حروف میں اور اگر حقیقی معنوں میں دیکھا جائے تو واقعی نوشتہ جات کے ذریعے دی ہے۔ کرناک کے مندر کی دیواروں اور ستونوں پر ہزاروں سال کی تاریخ کے نقوش پڑے جا سکتے ہیں۔ حتشبسوت نے دیگر سلاطین کے مانند کرناک کے مندر میں اپنا حصہ ڈالا، لیکن اس نے ایسی پرشکوہ، محتمل بالشان اور شان و شوکت والی عمارتیں تعمیر کی کہ بعد میں آنے والے بادشاہوں نے ان تعمیرات کا امتیاز خود حاصل کرنے کا دعویٰ کیا۔ اس کے عظیم الشان تعمیرات میں سے القصر کے قریب دیر البحری میں قائم کیا گیا اس کا مردہ خانہ ہے، جس میں دولت جدید میں مروج مندروں کے فن تعمیر کے ہر پہلو کو بڑے پیمانے پر شامل کیا گیا، جن میں پانی کے کنارے پر تخت نزول، کتب علم یعنی ماضی کی علامتی نشانیاں، پائلن، پیش دربار، ستون دار ہال اور ایک پناہ گاہ شامل ہے۔ یہ مندر 3 درجوں میں بنایا گیا ہے جن کی اونچائی 97 فٹ ہے اور زائرین آج بھی اس عمارت کو دیکھ کر ششدر رہ جاتے ہیں۔ امن حتب ثالث نے پورے مصر میں اتنی یادگاریں تعمیر کروائیں کہ ابتدائی محققین نے اس کے سر ایک غیر معمولی طویل دور حکومت کا طرح سجایا۔ امن حتب ثالث نے 250 سے زیادہ عمارات، یادگاروں، ستون عروقی اور مندروں کو اپنے زیر سرپرستی تعمیر کروایا۔
اس کے مردہ خانے کے احاطے کی حفاظت ممنون کی مورتوں کے ذمہ تھی۔